जय गुरु जी संगत जी। गुरु जी कलयुग के अवतार चैनल पर आपका स्वागत है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को शेयर करें और सब्सक्राइब करें और साथ में लगे हुए बेल आइकॉन के बटन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दें ताकि डेली अपलोड होने वाले गुरु जी की सत्संग और ब्लेसिंग संगत जी आप तक पहुंचते रहें। संगत जी अगर आप इंडिया या इंडिया से बाहर दुनिया के किसी भी कोने में रहते हैं और गुरु जी के इस प्यारे से चैनल पर अपना सत्संग अपलोड करवाना चाहते हैं, पूरी दुनिया की संगत के साथ शेयर करना चाहते हैं, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हमारे व्हाट्सअप नंबर या हमारे मोबाइल नंबर पर हमें कांटेक्ट कर सकते हैं या अपना सत्संग वॉइस मैसेज के रूप में रिकॉर्ड करके आप हमारे व्हाट्सअप नंबर पर हमें भेज सकते हैं ताकि हम गुरु जी के इस प्यारे से चैनल पर आपका प्यारा सा सत्संग अपलोड कर सकें। जय गुरु जी। संगत जी ये बहुत बार हमारे साथ होता है कि घर में कोई बड़ा फंक्शन होता है या घर में कोई बिटिया की शादी होती है और हमारे पास फाइनेंस अवेलेबल नहीं होता। हाँ जी, पैसे की बहुत दिक्कत होती है। कैसे गुरुजी मैनेज करते हैं ये सारी चीज़ें संगत जी, ये अपने आप में एक बहुत ही अनूठा और अद्भुत सत्संग है। और ये सत्संग हमारे साथ शेयर किया लुधियाना से रश्मि आंटी जी ने। हाँ जी, लुधियाना से रश्मि आंटी जी ने ये सत्संग हमारे साथ शेयर किया। मैं दिल से उनका शुक्राना करता हूँ कि उन्होंने गुरुजी की आज्ञा लेकर गुरुजी के इस प्यारे से चैनल पर अपना सत्संग शेयर किया। चलिए सत्संग स्टार्ट करते हैं। जय गुरु जी। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी की प्यारी संगत को जय गुरु जी के प्यार के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं, उनकी समझ से हम आगे बढ़ रहे हैं, इसलिए बहुत बहुत शुक्राना गुरु जी। आपने सिखाया कि कोई भी चीज़ होती है, चाहे चोट लग जाए थोड़ी या कुछ भी होता है, तो उसको हम अपने उसका भी शुक्राना करते हैं कि उससे बड़ी चोट लग सकती थी, उससे बड़ी दिक्कत आ सकती थी, लेकिन वो आपने कम में काट दिया है, क्योंकि 10% तो हमें भोगना है और आपके हाथ पकड़ के ही हम भोग सकते हैं। 90% आप काट देते हो, 10% हमारे लिए काटना बहुत मुश्किल हो जाता है, लेकिन आप हमें मिले हो, आपने हम सबका हाथ पकड़ा है, इसलिए हमारे लिए 10% आपके हाथ पकड़ के ही काटना आसान हो पाएगा, क्योंकि 10% में ही हम बहुत हिल जाते हैं गुरु जी। तो बहुत बहुत शुक्राना मेरे मालिक कि आपने हम सबको जोड़ा, हम सबको सही रास्ता दिखा रहे हो आप, और हम सब अपनी ज़िंदगी में आपके आशीर्वाद के साथ ही बढ़ रहे हैं, क्योंकि हमें नहीं पता होता कि हमारे लिए क्या सही है क्या गलत है, हमें बिल्कुल भी नहीं पता होता। जो आप हमारे लिए करोगे वो सबसे ज़्यादा बेस्ट होगा, उससे ऊपर कुछ नहीं होगा। तो धन भाग हमारे गुरु जी, जो हम आपके सहारे गुरु जी। गुरु जी मैं सत्संग शेयर करना चाहती थी। नवंबर का नवंबर में हमारा सितंबर अक्टूबर नवंबर हमारा काम बहुत स्लो था, और दिसंबर में मेरी बहन की बेटी की शादी थी और शॉपिंग करना था, क्योंकि काफ़ी 2-3 सालों से हमने बहुत अच्छे से शॉपिंग नहीं करी थी और शादी की शॉपिंग तो बिल्कुल भी नहीं की थी। तो हर चीज़ लेनी थी, बच्चों की भी अपनी भी, तो सोच रही थी कि कैसे होगा। जब भी हस्बैंड आते शॉप से, मैं कहती कुछ काम बना करे, नहीं कुछ काम नहीं बना, कोई सेल ही नहीं है। और इधर 8 तारीख की जाने की था, बाहर था, लुधियाना से बाहर थी शादी। तो 8 तारीख की टिकट थी और 20 तारीख तक तो कोई समझ ही नहीं आ रहा था, शॉपिंग स्टार्ट ही नहीं हुई थी। और गुरुजी का मैसेज काफ़ी टाइम से आ रहा था कि तू चिंता मत कर, तेरा बहुत अच्छा होने वाला है, सब अच्छा होगा। तो मैं सब्र अक्टूबर में सब्र रखी, नवंबर में सब्र रखी, जब 20 तारीख भी गुजर गया, 21 तारीख भी गुजर गया और कुछ नहीं हुआ, तो मुझे बहुत दुख हुआ। मैंने कहा गुरुजी आप तो सब देख रहे हो, हर चीज़ लेनी है, चाहे कपड़े हो, चाहे एडी की ज्वेलरी हो, चाहे कुछ भी हो बच्चों के, मेरे सब कुछ ही लेना है और बिल्कुल सेल नहीं हो रही है। आप कह रहे सब कुछ ठीक हो जाएगा, कुछ होता हुआ दिख नहीं रहा है, क्या करें गुरुजी, आप ही देखो गुरुजी। तो बहुत दुख होता था, बहुत रोना आता था कि क्या करें, कुछ भी नहीं हो पा रहा। तो 1 या 2 दिन ही गुजरा था कि मैंने अपने हस्बैंड को ज़िद करी कि कम से कम एक कुछ तो लाना शुरू करो, स्टार्टिंग तो हो, टाइम बहुत कम रह गया है। तो फिर उस दिन गुरुजी के आशीर्वाद से मैंने पहले साड़ी ली और बहुत अच्छी एक्सपेंसिव साड़ी ली, जितने में सोची भी नहीं थी। और उसके बाद गुरुजी ने ऐसी मेहर करी कि एक एक चीज़ जो मैंने सोची थी कि ऐसी शॉपिंग होनी चाहिए, ये लेना है वो लेना है, उससे भी अच्छा हमारी शॉपिंग हुई, बच्चों की भी मेरी भी। जितना सोचा था उससे ज़्यादा अच्छा गुरुजी के आशीर्वाद से एक एक चीज़ हमने लिया। फिर हमारी जो दुकान थी, जो पहले वाली दुकान थी, वो चल नहीं रही थी, तो हमें जो दुकान लेनी थी जिस पे विश्वास था कि ये दुकान अच्छी चलेगी, उसका किराया बहुत ज़्यादा था और एडवांस भी देना था, 20,000 एडवांस और 20,000 रुपये दुकान का देना था, क्योंकि जब हम शादी से होके आएंगे तो ख़राब दिन लग जाएंगे, तो ख़राब दिन में दुकान चेंज नहीं करते हैं,
اسی لیے شادی سے پہلے ہی وہ دکان چینج کرنی ضروری تھی. اور دوسری بات جو بچوں کی فیس وغیرہ تھی وہ بھی میں سوچی تھی کہ شادی کے بعد آ کے دے دیں گے، لیکن اس کا بھی میسج آ رہا تھا کہ جو بچے فیس نہیں جمع کیے ہیں وہ بھی فیس جمع کراؤ. تو میں سوچتی تھی گروجی یہ سارا کچھ ایک ساتھ ہی ہو رہا ہے، شاپنگ بھی کرنی ہے، بچوں کا فیس کا بھی میسج آ رہا ہے، اور دکان بھی چینج اگر پہلے ہو جائے تو اچھا رہے گا، کیونکہ آنے کے بعد 1 مہینے بعد پھر فیبروری میں جا کے ہم چینج کر سکتے ہیں، یا جنوری 15 کے بعد شاید چینج کر سکتے ہیں. تو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ سب کچھ ایک ساتھ ہی کیوں ہو رہا ہے، کیسے سارا خرچہ نکلے گا. لیکن گروجی کے آشیرواد سے سنگت جی، گروجی نے ایک ساری چیزیں کیسے مینج کروائی. دکان بھی ہم نے لے لی شادی سے جانے کے پہلے، ایڈوانس بھی دے دیا، دکان کا 1 منتھ کرایہ بھی دے دیا، شاپنگ بھی بہت اچھی ہو گئی، بچوں کی فیس بھی چلی گئی. بہت بہت شکرانہ میرے مالک. آپ کے مہر کے بنا تو میرا ایک پاؤں رکھنا، آگے بڑھنا بہت مشکل ہے، بہت مشکل. وہ پل کو میں بہت بہت دھنیہ واد کرتی ہوں، اس دکھ کو میں بہت بہت دھنیہ واد کرتی ہوں کہ آپ کو ہم پہ طرح سے اگر آپ نے ہم سب کا ہاتھ پکڑ لیا. آپ کے بنا تو کچھ بھی نہیں کر سکتے، ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے. گروجی مہاراج آپ کا بہت بہت شکرانہ میرے گروپا، بہت بہت شکرانہ میرے مالک. اپنے آشیرواد کا ہاتھ ہمیشہ ہمیشہ اپنی سنگت پہ بنائے رکھنا، ہم سب پہ بنائے رکھنا، میرے مائکے والوں پہ، میرے سسرال والوں پہ، سب پہ بنائے رکھنا، سب کو سدبدھی دینا، صحیح راہ دکھانا. گروجی مہاراج ایک اور ستسنگ میں شیئر کرنا چاہتی ہوں کہ میرا بیٹا میرے ہاتھ کا ہی کھانا کھاتا ہے، اور مجھے بہت ٹینشن تھی کہ شادی والے گھر میں 3-4 دن جیسے ہم رہتے ہیں تو صبح دوپہر شام کا کھانا اگر یہ نہیں کھایا، وہاں پہ پریشان کیا تو کیا ہوگا. تو میں گروجی کو ہی کہا گروجی کہ اگر انہوں نے کھانا کھایا تو بہت دقت ہو جائے گی، پھر بار بار ہر سمے کھانے کے ٹائم پہ کیسے مینیج کریں گے. تو بہت چنتا تھی مجھے، لیکن گروجی مہاراج کے آشیرواد سے جو بھی ڈیلی کا صبح دن میں رات میں جو بھی کھانا بنتا تھا وہ میرا بیٹا کھا پایا. صرف گوٹک والے دن اور شادی والے دن رات کا کھانا اس کو پرابلم آئی، کیونکہ وہ مارکیٹ کا کھانا جیسے ہوتا ہے، جیسے جو کیٹرر والے آتے ہیں وہ نہیں کھایا. وہ وہاں پہ ہمیں میگی بنانی پڑی، لیکن جو روٹین کا کھانا، روز کا کھانا جو ہم وہاں رہے 3-4 دن، وہ اس میں مجھ کو پریشانی نہیں ہوئی، وہ اس نے آرام سے کھا لیا. بہت بہت شکرانہ میرے مالک، بہت بہت شکرانہ. ایسے ہی جیسے جیسے گروجی کا آشیرواد بنتا رہے گا، شکرانہ مجھے یاد آتا رہے گا، ویسے ویسے میں شکرانہ کرتی رہوں گی. گروجی کا ہر پر کا شکرانہ، ہر سواس کا شکرانہ. منتر جاپ میں بہت پاور ہے گروجی کے، ٹیکا پرشاد میں بہت پاور ہے. اس دن گروجی کے سوروپ میں کیلنڈر جب بھی میں سنتی تھی کہ کس کے شہد ورشا ہو رہی ہے تو میرے من میں آتا تھا کہ اتنی شہد ورشا ہوگی، بعد میں یہ سے صاف واف کیسے ہوگا، چپچپاپن آ جائے گا، یہ صاف کیسے ہوگا، کون صاف کرے گا پھر. کیونکہ میں مورکھ ہوں نا، میں کو گروجی کی بلیسنگ بھی چاہیے، اور میں اس چیز سے بھی وہ ہوتی ہوں. تو میں تو کہتی ہوں میں کملی ہوں گروجی نے مجھے سدھارنا ہے. گروجی نے بہت سدھارا بھی ہے میرے کو، بہت سی چیز میرے اندر آ گئی تھی حالت سے، اور مطلب دن میں کھانا بنانے کا من نہیں کرتا تھا میرا، بہت چیزیں میری آ گئی تھی، لیکن کافی کچھ گروجی نے میرا ٹھیک کیا ہے. گروجی کا بہت بہت شکرانہ، ہر پل کا شکرانہ، ہر سواس کا شکرانہ. تو گروجی کے آشیرواد سے ہی ہم چل رہے ہیں، زندگی جی رہے ہیں، اور آگے بھی گروجی کے آشیرواد سے کوئی دقت نہیں آئے گی. کیونکہ جو فیصلہ ہم لیتے ہیں سنگت جی، جو سوچ ہماری ہوتی ہے، جو فیصلہ ہم اپنے پریوار کے لیتے ہیں، وہ سمجھ لو 30-40% ٹھیک ہوگا، لیکن جو گروجی ہمارے لیے سوچیں گے وہ 101% صحیح ہوگا. اس لیے کبھی بھی کوئی چیز اگر سمجھ میں نہیں آتی ہے، کوئی سچویشن ایسی آ جاتی ہے کہ ہم نہیں سوچ پاتے کہ اس میں کیا کرنا چاہیے، اور ہمیں نگیٹیو ہی نگیٹیو دکھ رہا ہے، یا ہمیں کچھ بھی سمجھ میں نہیں آ رہا، یا ہمارے گھر میں ہماری سوچ کی چل نہیں رہی ہے، کوئی ہماری سوچ کو پوچھ نہیں رہا، یا ہماری سوچ صحیح نہیں لگ رہی، تو وہ سب گروجی پہ چھوڑ دینا چاہیے. ٹینشن نہیں لینا چاہیے سنگت جی، بالکل بھی ٹینشن نہیں لینا چاہیے. سب گروجی پہ چھوڑ دینا چاہیے کہ گروجی آپ نے ہی دیکھنا ہے، اور وہ بہت زیادہ بیسٹ دیں گے. جو ہوگا وہ بہت بہتر ہوگا. میں تو جب سے یہ چیز سمجھ میں آئی ہے، میں اگر ایک سیکنڈ کو ٹینشن لے بھی لیتی ہوں، کیونکہ ہم انسان ہیں، ہم اگر گروجی جیسا کہتے ہیں اگر ویسے چل لیں نا تو ہمارے تو کوئی پریشانی، دکھ، چنتا ہمیں سہن کرنی ہی نہیں پڑے گی. لیکن ہم انسان ہیں، ہر چیز خود ہی سولو کرنا چاہتے ہیں، اسی لیے ہم ٹینشن لے لیتے ہیں کوئی بھی بات سچویشن ہوتی ہے تو. لیکن میں پھر اپنے آپ کو سنبھالتی ہوں، اور میں کہتی ہوں نہیں گروجی آپ نے دیکھنا ہے، آپ کو جو صحیح ہمارے لیے لگے وہ آپ کر دیجیے گا.
اور دوسری بات गुरुजी ने ये भी सिखाया है कि कभी इफ बट में मत रहो, कभी ये मत बोलो कि काश ये हो जाता तो अच्छा रहता, काश ये क्यों नहीं हुआ, और इस तरह के क्वेश्चन मार्क मत लगाओ, क्योंकि गुरुजी को बेहतर पता है कि कोई चीज़ नहीं हुई तो क्यों नहीं हुई, और कोई चीज़ हो रही है तो क्यों हो रही है। तो गुरुजी महाराज पे विश्वास करके हमें अपनी ज़िंदगी की गाड़ी को आगे खूबसूरती से चलाना है, और उनको दुख हो, ऐसा कोई काम नहीं करना चाहिए जो हम उनको दुख दें या उनको हम परेशान करें। हमें गुरुजी के ऊपर सारा कुछ छोड़ के अपनी ज़िंदगी की गाड़ी को अच्छे से चलानी है। धन्यवाद हमारे जो गुरुजी, हम सब आपके सहारे, सभी संकट की झोलियाँ भरना गुरुजी महाराज, सबको प्यार देना, सद्बुद्धि देना, बीमारी, परेशानी, टेंशन, दुख, डिप्रेशन, जो भी जिसको कष्ट है वो सब दूर करना, सब पे मेहर करना। तो गुरुजी से हमसे यही मांगना चाहिए, गुरुजी हम पे भी मेहर करना और सब पे मेहर करना, सबका भला करना गुरुजी महाराज, सबका भला करना। हमें इस कीचड़ से निकाल दो गुरुजी महाराज, हमें बख्श दो, बस ये मांगना चाहिए गुरुजी से, और सर्वथा भला हो ऐसा मांगना चाहिए, ऐसा ही अरदास करना चाहिए। जय जय गुरुजी, धन धन गुरुजी, बख्शनहार गुरुजी, पालनहार गुरुजी, लव यू गुरुपा। ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। धन धन गुरुजी, लव यू गुरुजी। गुड मॉर्निंग गुरुपा। आप हमेशा मुस्कुराते रहिए गुरुपा। दिन दूनी रात चौगुना की शक्तियाँ हमेशा बढ़ती रहे, आपको अपने ऊपर कष्ट लेने की ज़रूरत ही ना पड़े गुरुजी महाराज। कभी आप किसी का कष्ट अपने ऊपर ना लें, आपकी पावर इतनी ज़्यादा है कि आप बिना अपने ऊपर कष्ट लिए सब संगत के कष्ट दूर करना गुरुजी महाराज। लव यू गुरुपा, थैंक यू गुरुपा, हम सबको अपनी ज़िंदगी में शामिल करने के लिए, हम सबको अपनी मुट्ठी पर संगत में रखना गुरुजी महाराज, हम सबको अपने चरणों के प्रीत में रखना गुरुजी महाराज। हम सबके अंदर अहंकार कभी ना आए, हम हमेशा निम्मा होके चलें, हम सबकी हेल्प कर सके, हमें अच्छी सोच देना गुरुजी महाराज। धन धन गुरुजी, वाह वाह गुरुजी, जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, भूल चूक माफ़ करना गुरुजी, भूल चूक माफ़ करना संगत जी। जय गुरुजी।